अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अब से कुछ देर कबल एक इंटरव्यू में सीनियर सहाफियों सियासतदानों से मुतालिक अहम तरीन इंकशाफात किए हैं। सहाफियों को उठाने, गोली मारने, मुलाजमत से निकलवाने से मुतालिक अपनी जात पर लगने वाले तमाम तर इल्जामात को रद्द कर दिया है। उनका कहना है कि उन्होंने किसी सहाफी को गोली मरवाई है, ना ही नौकरी से निकवाला है। तलत हुसैन को लगता है कि मैंने उसे नौकरी से निकवाला था, जबकि मैंने नहीं, जनरल फैज हमीद ने नौकरी से निकवाला था। उनका कहना था कि मैं 70 साल के बुजुर्ग आजम स्वाति को नंगा कैसे करा सकता हूं। सहाफी ने सवाल किया कि मरियम नवाज शरीफ वाला वाकया कैसे हुआ था, किसने दरवाजे तोड़ने का हुक्म दिया था। ब्रिगेडियर हबीब उस वक्त सेक्टर कमांडर थे। कैप्टन सफदर ने मज़ार कायद पर नारेबाजी की तो अवाम, फौजी जवानों और मीडिया का दबाव था कि उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो बकौल जनरल बाजवा इस इंटरव्यू में कहा गया है कि जनरल फैज ने मुकदमा दर्ज करने का कहा था, मगर निचले लेवल पर कुछ ज्यादा हो गया। शेख रशीद कतई तौर पर GHQ के करीब नहीं है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने अभी से थोड़ी देर पहले इंटरव्यू दिया है और तहलका खेज इंकशाफात सामने आए हैं। उनका कहना है कि ऐसे ही शेख रशीद साहब डिंगे मारते रहते हैं। मैं तो उसको जिंदगी में सिर्फ 2 दफा मिला हूं। एक दफा वो फरवरी 2022 में मेरे पास आया था और कहा था कि इमरान खान से हुकूमत नहीं चल रही, कुछ करें। शेख रशीद जैसे छोटे आदमी से भला मैं खुद क्यों मिलूंगा, उसका कोई इंटेलेक्ट लेवल ही नहीं है, बिल्कुल फारिग है। बकौल जनरल बाजवा साहब, उन्होंने इस इंटरव्यू में एक सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह को इंकशाफ किया है कि इमरान खान मुसलसल झूठ बोलता है और ऐसे ही नजूमियों की तरह उनका कहना है शेख रशीद तारीखें देता फिरता है। और इमरान खान के मुतालिक जनरल बाजवा का ये मानना है, इस इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि इमरान खान बहुत झूठे और शातिर इंसान है। नाज़रीन, ये जहन में रखिए कि ये इंटरव्यू और ये इंकशाफात एक ऐसे वक्त में सामने आ रहे हैं जब घिराव, जिलाओ, तोड़ फोड़, तशद्दुद, इश्तिआल अंगेजी और झड़पों में मुल्क गुज़िश्ता हफ्ते से खाना जंगी का मंजर पेश कर रहा है। हालात इस नहज पर पहुंचा दिए गए हैं कि अब हर एक हालात हाथ से निकल जाने के अंदेशे का इजहार कर रहा है। पकड़ धकड़, गिरफ्तारियों और संगीन नौयत के मुकदमात का सिलसिला जोरों पर है। आज ही इस्लामाबाद की इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत के बाहर से इमरान खान के फोकल पर्सन और भांजे हसन नियाजी को गिरफ्तार कर लिया गया। लाहौर और इस्लामाबाद में पुलिस और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के दरमियान शदीद झड़पों और पुरतशद्दुद वाकयात के बाद तहरीक इंसाफ के मजमूई तौर पर 300 से ज्यादा कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस तहरीक इंसाफ, MNAs, MPAs और कारकुनान के घरों पर छापे मार रही है। ज़मान पाक में कशीदगी के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत और कारकुनों के खिलाफ 7 FIRs दर्ज की गई हैं और इस्लामाबाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पुरतशद्दुद वाक़यात के बाद थाना CTD और गोलड़ा में मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं और इन मुकदमात में घिराव, जिलाओ, सरकारी अमला को नुकसान पहुंचाने, इक़दाम कत्ल और दहशतगर्दी समेत 10 संगीन दफ़ात शामिल की गई हैं। और अब हुकूमत मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दहशतगर्द जमात साबित करने पर तुली बहटी है। 5 दिन पहले शुरू होने वाली इन पुरतशद्दुद कार्रवाइयों की शुरुआत उस वक्त हुई कि जब खातून जज को धमकाने और तोशाखाना केस में इमरान खान के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी बहाल हुए। अदालत ने इमरान खान को गिरफ्तार करने के अहकामात सादिर किए। इस्लामाबाद पुलिस खुसूसी हेलीकॉप्टर के जरिए इमरान खान को गिरफ्तार करने ज़मान पाक पहुंची। तहरीक इंसाफ के कारकुनान पुलिस के रास्ते में दीवार बनकर खड़े हो गए। आंसू गैस की बदतरीन शेलिंग, वाटर कैनन के बेजा इस्तेमाल और पथराव के नतीजे में पुलिस ज़मान पाक में दाखिल होने में नाकाम हो गई। तहरीक इंसाफ कारकुनान ने पुलिस जो है उनके तमाम तर ऑब्स्टिकल्स को, पुलिस वेंट्स को, वाटर कैनन्स को, ट्रैफिक वार्डन्स की मोटरसाइकिलें जो हैं, ये तमाम तर अमलाक हैं और रेस्क्यू फायर टेंडर्स को भी जला दिया, जिसको फिर बाद में मीडिया के सामने भी रखा गया। हालात के मजीद बिगाड़ में कसूर, गुजरांवाला और शेखुपुरा से इजाफी पुलिस तलब कर ली गई। 5 अजला की पुलिस और रेंजर्स की 7 कंपनियों ने ऑपरेशन शुरू किया। ऑपरेशन के दौरान हेलीकॉप्टर फिजा में गश्त करता रहा। इस ऑपरेशन में दर्जनों पुलिस और रेंजर्स, एहलकार और तहरीक इंसाफ के कारकुनान जख्मी हो गए। इस मौके पर लाहौर हाई कोर्ट ने पुलिस को ऑपरेशन सुबह 10 बजे तक रोकने के अहकामात जारी कर दिए। अब अदालती अहकामात पर पुलिस पीछे तो हट गई। इमरान खान ने सुबह 4 बजे अपने एक वीडियो पैगाम में भी कारकुनान को ज़मान पाक पहुंचने की हदायत जारी कर दी और तहरीक इंसाफ कारकुनान की एक बड़ी तादाद ज़मान पाक जमा होना शुरू हो गई। कारकुनान ने ज़मान पाक में खेमे लगा लिए और डंडों, कंचों और साथ ही लीलों का एक बड़ा ज़ख़ीरा जमा कर लिया।
पुलिस ने भी जमान पार्क के बाहर कंटेनर्स लगा दिए। दूसरे दिन भी अदालत ने पुलिस ऑपरेशन पर हुक्म इम्तना में 1 दिन की तौसी कर दी। अदालत ने हदायत जारी की कि मिल बैठकर हल बात की अदालत पेश होने के लिए निकल चुके और इस मौके पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी का इंतजाम कर लिया गया। 4000 पुलिस और एफसी एहलकारों की तैनाती जो है उसको यकीनी बनाया गया। इमरान खान का काफिला लाहौर से निकला तो हजारों तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस काफिले में शामिल हो गए। ऐसा लग रहा था कि इमरान खान अदालत पेश होने नहीं सियासी किला फतह करने आ रहे हैं। जुडिशल कॉम्प्लेक्स पहुंचने पर पुलिस ने कारकुनान को अदालत जाने से रोका तो एक बार फिर पुलिस और कारकुनान के दरमियान झड़पें शुरू हो गई। जुडिशल कॉम्प्लेक्स मैदान जंग बन गया। पुलिस ने आंसू गैस का बेदरेग इस्तेमाल किया और तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने पुलिस पर पथराव शुरू कर दिया। मुश्तिल कारकुनान ने 25 मोटरसाइकिलें, 4 गाड़ियां और पुलिस चौकी जला दी। पुलिस के दावे के मुताबिक तहरीक इंसाफ कारकुनान ने पेट्रोल बमों से पुलिस पर हमला किया। पुलिस के 58 एहलकार जख्मी हो गए। इस शदीद हंगामा आराई में इमरान खान साहब अदालत में पेश होने की कोशिश करते रहे और इस मौके पर उन्होंने वीडियो बयान भी जारी किया कि मैं 15 मिनट से दरवाजे के बाहर खड़ा हूं, लेकिन ये चाहते ही नहीं कि मैं यहां पहुंचूं। खड़ा हूं दरवाजे के, कोशिश पूरी कर रहा हूं, लेकिन यहाँ इस तरह के और हुआ इन्होंने टेयर कैसिंग की, जगह जगह नाके लगाए, कंटेनर्स लगाए। ऐसे लग रहा है कि ये चाहते नहीं मैं किसी तरह यहाँ पहुंचूं। उसके बावजूद मैं आज अभी बाहर खड़ा हूँ 15-20 मिनट से, तो कोशिश कर रहे हैं अंदर आने के लिए। सेशन कोर्ट की कार्रवाई में इमरान खान के वकील बाबर अवान ने हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त की कि नायब कोर्ट को भेजकर इमरान खान की हाजिरी लगाने की इजाज़त दे दी जाए। बादशाह अदालत ने इमरान खान की वारंट मनसूख करते हुए अदालत के बाहर ही हाजिरी लगाकर वापस जाने की इजाज़त दे दी। आईजी इस्लामाबाद ने इस हंगामे के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह दावा किया कि तहरीक इंसाफ कारकुनान ने पुलिस पर पथराव किया। मुजाहिरीन की जानिब से शेलिंग की गई जो हैरानकुन थी। के कारकुनान की तरफ से बिला इश्तिहाद पुलिस पर पथराव जारी किया गया, गाड़ियों को तोड़ा, एक चौकी नजर आतिश, पुलिस के कुछ लोग जख्मी भी हुए हैं। देखने में आया है कुछ शेल पुलिस की तरफ भी आके गिरे हैं। उनके साथ भी ऐसे लोग हैं जिनके पास आंसू गैस के शेल्स हैं और गन्स हैं, वो हम उनको चेक कर रहे हैं, उसकी तस्दीक हम बाद में कर देंगे। दंग कर देने वाले मनाजिर तब सामने आए नाजरीन कि जब इस्लामाबाद में हंगामा खेजी के साथ साथ दूसरी तरफ हमने देखा कि जमान पार्क में भी पुलिस ने सर्च ऑपरेशन के नाम पर इमरान खान के घर पर हल्ला बोल दिया। पुलिस क्रेन के जरिए इमरान खान के घर का दरवाजा और दीवार तोड़कर अंदर दाखिल हुई। पुलिस ने दिफा 144 का ऐलान करते हुए कारकुनान को मुंतशिर होने की हदायत दी और फिर तहरीक इंसाफ कारकुनान पुलिस की राह में हायल हो गए। पुलिस के खिलाफ में तोड़ फोड़ की गई और बाकायदा इसकी फुटेजेस मंजर आम पर आई जिससे पूरी दुनिया चौंक के रह गई। पुलिस का यह दावा है कि कंचे बरामद किए गए। ताहम इमरान खान ने अपने एक वीडियो बयान में पुलिस पर लूट मार का इल्जाम लगाया है। पंजाब पुलिस के इन दावों पर इमरान खान ने शदीद रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि अगर ऐसा उनके घर पे होता तो वो क्या करते। अपने पुलिस ऑफिसर से पूछना चाहता हूं, मैं अपने आर्मी ऑफिसर से पूछना चाहता हूं, जजेस से पूछना चाहता हूं, क्या अगर आपके घर ये होता, दरवाजा और दीवार तोड़ के घर में आ जाए, आपके ऊपर क्या गुजरेगी। कई ऑफिसर्स बड़े बेगैरत होते हैं, उनको फर्क नहीं पड़ता, इतने बेशरम, हर चीज जो इनको मिली लूट के ले गए। बेगैरत लोग ऐसी हरकतें करते, बेगैरत लोग बुज़दिल होते हैं, झूठे होते हैं। और ये जो आईजी है, ये बैठ के जो झूठ बोलता है। पंजाब पुलिस के दावे को बुनियाद बनाकर मुस्लिम लीग नून ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दहशतगर्द जमात डिक्लेयर कर दिया है। मरियम नवाज ने इल्जाम लगाया है कि तहरीक इंसाफ में कलदन तंजीम के दहशतगर्द हैं, इसके खिलाफ कार्रवाई की जाए। इसको एक कलदम जमात के तौर पे डील किया जाना चाहिए, इसको एक अस्करी सियासी जमात के तौर पे डील किया जाना चाहिए और इसको एक दहशतगर्द जमात के तौर पे डील किया जाना चाहिए। पाकिस्तान की तबाही का एजेंडा लेकर, पाकिस्तान के अंदर खाना जंगी का एजेंडा लेकर फॉरेन कुव्वतों के ईमा पर ये लॉन्च हुए हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा के इन इल्जामात के जवाब में इमरान खान साहब ने रद्द अमल में कहा कि ये हमारे पश्तून वर्कर्स को दहशतगर्द कहकर इंतशार फैलाना चाहते हैं। आज भी यही कोशिश हो रही है कि किसी तरह वोट लेने के लिए मुल्क तकसीम हो, अगर लड़ाएं कि पंजाबी पठान को या किसी को किसी के साथ, सिर्फ ये कोशिश। एक और कोशिश हो रही है कि पाकिस्तान की फौज को और तहरीक इंसाफ को आमना सामना करवाया जाए।
पुलिस तशद्दुद, गिरफ्तारियों और शदीद ज़दोकोब की इन कार्रवाइयों पर अब इमरान खान ने इंसानी हकूक की आलमी तंजीमों से भी उसमें मुकदमे के इंदराज की दरख्वास्त दी है। इस दरख्वास्त के साथ जमान पाक के गार्ड्स के लाइसेंस शुदा असलहे और कीमती सामान की तफसीलात भी नत्थी कर दी गई हैं। दूसरी तरफ निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने पुलिस को फ्री हैंड दे दिया है। मोहसिन नकवी साहब का यह कहना है कि अब रिट ऑफ गवर्नमेंट। नाज़रीन, हालात बद से बदतर होते चले जा रहे हैं। दूबदू की इस लड़ाई में हालात गद्दारी के फतवों से दहशतगर्दी के सर्टिफिकेट्स देने तक पहुंच चुके हैं। सियासत की इस खालिस्तन जाती लड़ाई में मगर इदारे हों या फिर कौम हो, दोनों का भुरकस निकाल दिया गया है। हालात इस नहज पर जा पहुंचे हैं कि जहां वापसी का कोई रास्ता मुश्किल से दिखाई दे रहा है और अब सदर मुमलिकत के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी चीख उठे हैं कि बस बहुत हो गया, बैठकर हल निकाला जाए। बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं हुकूमत के नुमाइंदे और वज़ीर मुसद्दिक मलिक साहब। मुसद्दिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। पहला सवाल सर, आप इमरान खान साहब को मरवाना चाहते हैं? इमरान खान साहब ने हमारे ऊपर तो इल्ज़ाम नहीं लगाया। उन्होंने परसों जो वॉइस ऑफ अमेरिका को 3 दिन पहले इंटरव्यू दिया है, उसमें इंटरव्यू के 5वें मिनट से 6ठे मिनट के दरमियान में उन्होंने साफ कहा है कि मुझे जो मरवाना चाहते हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के हेड हैं और ये जो कुछ हो रहा है ये इस्टेब्लिशमेंट के हेड कर रहे हैं। और जब उनसे पूछा गया कि इस्टेब्लिशमेंट के हेड कौन है तो उन्होंने कहा वो आर्मी चीफ़ हैं। उसके अलावा आज की तकरीर में उन्होंने ये कहा कि जो लोग मेरी हिफाजत पे, जो इदारे हिफाजत करना चाहिए वही मुझे मारना चाहते हैं, वही मुझे मरवाना चाहते हैं। 3 दिन पहले भी उन्होंने यही कहा। फिर उन्होंने कुछ गैरत का भी जिक्र किया और अवाम को कहा कि वो उठ खड़े हों। इससे पहले गिल साहब भी ये बात कर चुके हैं और वो भी कह चुके हैं कि फ़ौजी जवान जो हैं उनको खड़ा हो जाना चाहिए। किसके खिलाफ? अपनी ही फ़ौज के खिलाफ। तो हमारा तो नाम नहीं आया, मुझे तो किसी ने नहीं कहा कि आप मरवाना चाहते। सर, शहबाज शरीफ साहब और राना सनाउल्लाह का नाम बार बार लेते आए हैं इमरान खान साहब, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का नाम। जी आप ठीक कह रही हैं बिल्कुल, लेकिन बैनुल अक़वामी जब उन्होंने इंटरनेशनली जो अपील की है उसमें किसका नाम लिया है? और ये पहली मर्तबा नहीं है, इससे पहले भी वो इदारे का नाम ले चुके हैं। इन भारत की ज़मीन पे भी वो कह चुके हैं यही बात। फिर उन्होंने यूनाइटेड नेशंस में जब वो प्राइम मिनिस्टर थे तो कहा था कि हमारे जितने दहशतगर्द हैं हमारे अपने इदारों ने बनाए। और जो बांग्लादेश के ऊपर उन्होंने बयान दिया था वो तो खैर ना आप सुनना चाहेंगी ना आवाम और ना मैं कहना चाहूँगा। चलिए मुसद्दिक साहब, आप कह रहे हैं कि आप मरवाना नहीं चाहते, तो आप और आपकी हुकूमत इमरान खान साहब को जानी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। यस जी, हम क्यों मरवाना चाहेंगे उन्हें? सो सर, इलेक्ट्रली कातलाना हमला भी हुआ है जिसकी शदीद मजम्मत हम सब करते हैं। ज़रा एक सेकंड दे दीजिएगा, सिर्फ 1 सेकंड। तो उस वक्त हुकूमत तो पंजाब में उनकी थी, पुलिस भी उनकी थी। इस वजह से जब पुलिस भी उनकी थी, एडमिनिस्ट्रेशन भी उनकी थी, वज़ीर आला भी उनके थे, तो इल्ज़ाम किस पे लगेगा? उनको पर जो हमला हुआ है हम पे तो आप नहीं लगा सकते ना सर। अगर आप ठीक है, और अगर ये मान लिया जाए कि आप जानी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते तो उनको इलेक्ट्रली इंतखाबी तौर पे कट टू साइज करना चाहते हैं, क्योंकि अगर थोड़ी सी मैथ कर ली जाए, आप काबीना के ज़हीन तरीन जहनों में से हैं। लगभग 350 दिन हो गए इमरान खान साहब को हुकूमत से गए हुए ऑलमोस्ट, तो 100 के करीब मुकदमात बन गए, यानी कि हर तीसरे दिन आप लोग मुकदमा बना देते हैं। अगर 100 के मुताबिक देखें, यानी कि एक हफ्ते में 2 मुकदमात बना रहे हैं। सो यू वांट टू कट हिम टू साइज, क्या ये बात दुरुस्त है? देखिए, अभी तक किसी ने उनकी गाड़ी रोक के 20 किलो 21 किलो हेरोइन नहीं डाला है किसी ने उनको मौत की काल कोठरी में नहीं डाला है किसी ने उनको नैब के अंदर बंद नहीं किया है सलाखों के पीछे, किसी ने जेल के अंदर बाथरूम के अंदर कैमरे नहीं लगाए हैं अभी तक। तो बात यह है कि इमरान खान साहब अपने आप को, वो एक फ्यूडल सियासतदान है, वो अपने आप को सियासी फ्यूडल समझते हैं। वो समझते हैं कि हाँ कानून तो है इस मुल्क में, आइन भी है, लेकिन मुझ पे थोड़ी लागू है। यानी कोई चोरी चकारी में पकड़ा जाए, कोई रोटी चोरी में पकड़ा जाए, कोई छोटी चोरी में पकड़ा जाए, उसके ऊपर तो कानून लागू होता है, या नवाज शरीफ पे होता है, या चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ वो करने का चादर और चार दीवारी के तहफ़्फ़ुज़ पे भी आएंगे। मुसद्दिक मलिक साहब, आज एक तवील नशिस्त लगी है जिस पे पीडीएम की तमाम तर क़यादत और आपके अस्करी क़यादत भी मौजूद जी। एक सेकंड मैं बात, अगर एक सेकंड
جی جی بولیے میں چار دیواری پہ آنے والی ہوں اور آپ کو اس پہ مکمل اپنا موقف سننا چاہیں گے. طویل ایک نشست آج لگی ہے, جی ٹھیک ہے, اوور آورز سر. تمام تر پولیٹیکل قیادت ادھر موجود تھی, پی ڈی ایم کی, ساتھ ہی آپ کی عسکری قیادت بھی موجود تھی. کیا فیصلہ کیا ہے کالعدم جماعت, ان کو ڈکلیئر کرنا ہے تحریک انصاف کو, عمران خان صاحب کے کیا کرنا ہے, کوئی فیصلہ ہوا ہے؟ جی میں تو اس میٹنگ میں موجود نہیں تھا, ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ میٹنگ ختم ہوئی ہے. میری کسی سے بات نہیں ہوئی جس پہ مجھے پتہ چل سکے کہ کیا فیصلہ کیا گیا ہے. میرا نہیں خیال, میرے کہنے سننے میں ابھی یہ کالعدم والی بات تو کہیں کہنے سننے میں نہیں آئی ہے. میں پہلی مرتبہ یہ آپ سے سن رہا ہوں. اگر کوئی ایسا فیصلہ ہوا ہے تو مجھ تک نہیں وہ پہنچا. البتہ یہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ تبصرہ کر رہے ہیں, صبح سے کر رہے ہیں, دوپہر سے کر رہے ہیں کہ آرمی چیف کا نام لے لے کر, جس طرح آپ نے دیکھا لندن میں کیا ہوا, پی ٹی آئی کے لوگ اگر لندن میں کھڑے ہو کر اپنے آرمی چیف کی تصاویر لے کر جو بھی انہوں نے گفتگو فرمائی اگر وہ فرما رہے ہیں تو اس کے اوپر پریشانی تو ہے نا کہ پی ٹی آئی کیا کرنا چاہتی ہے. جب آپ اس کو جوڑیں گل صاحب والی بات سے, یا جو خان صاحب نام لے رہے ہیں, میں نے بھی آپ کو وائس آف امریکہ کا انٹرویو بتایا, آپ کلپ چلا دیں, سب چیزیں لوگوں کے سامنے آ جائیں گی. تو پھر تشویش تو پائی جاتی ہے نا کہ جب ملک کے ایک ایکس پرائم منسٹر اپنے ہی ملک کے دفاعی ادارے کے ہیڈ کا نام لے کر ان کو پر حملہ آور ہو جائیں اور لوگوں کو ان کے ہواری جو ہیں اکسائیں کہ ان کے خلاف کھڑے ہو جاؤ, اور وہ بھی غیرت ویرت کر کے لوگوں کے. سر اگر آپ مجھے اجازت دے دیں میں آپ کو تھوڑا سا بریف کر دیتی ہوں. تشویش تو ہوگی نا. مصدق صاحب میں آپ کو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی زیر صدارت جو یہ 6 گھنٹے کے اوپر طویل ترین ایک مشاورتی عمل رہا ہے, تمام تر پی ڈی ایم کی قیادت اور جس میں ہمارے عسکری قیادت بھی موجود رہی. ڈی جی آئی ایس آئی رپورٹ ہو رہے ہیں. 22 مارچ کو پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس طلب کرنے کی بات ہوئی ہے اس میں, اور ریاستی عملداری یقینی بنانے کے لیے اہم فیصلے ہوں گے. اعلامیہ جاری کیا گیا ہے. بتایا گیا ہے اجلاس کے عدالتی احکامات پر عمل درآمد کرنے والی پولیس رینجرز پر عمران خان کے حکم پر حملوں اور تشدد کی شدید الفاظ میں مذمت ہوئی ہے. اندر 6 گھنٹے پولیٹیکل اینڈ آپ کی ملٹری قیادت جو بیٹھی ہے مذمت کی گئی ہے. کالعدم تنظیموں کے متشدد تربیت یافتہ جھتوں کے ذریعے, کالعدم تنظیموں کے سر, ایک تو مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں میں آپ سے سوال کرتی ہوں تو آپ کہتے ہیں آپ نے تو کبھی نہیں سنا, مگر اب بتایا جا رہا ہے کالعدم تنظیموں کے متشدد تربیت یافتہ جھتوں کے ذریعے ریاستی اداروں کے افسران اور اہلکاروں پر لشکر کشی انتہائی تشویشناک ہے. یعنی کہ 6 گھنٹے اس ملک کی پولیٹیکل اور ملٹری قیادت بیٹھے اور پھر خبر آئے کہ کالعدم تنظیموں کے متشدد تربیت یافتہ جھتوں. آئی تھنک دس از وے بیونڈ اے نیریٹو سر. یہ بات بیانیے سے آگے نکل گئی ہے. یہ ریاست دشمنی ہے جسے برداشت نہیں کیا جا سکتا. اعلامیے میں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کہیے, آپ کو اپڈیٹ کر رہی تھی سر. میں نے بھی تو یہی کہا ہے, میں نے تو آپ کو بڑی اسپیسیفک ایگزامپلز. جی میں بھی آپ سے اگری کر رہا ہوں. میں تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب آپ پورے بین الاقوامی سطح پر اپنی فوج کو اور اپنے چیف کے خلاف بینرز اٹھا کے, اور جس طرح کی گفتگو وہاں کی گئی, جو بات کی گئی, جو کلپ آپ کو اس وقت واٹس ایپ پہ مل رہے ہیں یا ٹویٹر پہ جو ٹرینڈ چل رہے ہیں, تو اس میں تشویش تو سب کو ہوگی نا. وہ تشویش ہو رہی ہے. تو سر کالعدم تنظیم ہے پھر تحریک انصاف تنظیموں کا کہا تو میرے خیال میں شاید آپ کے سن لیجئے. دیکھیے مجھے بھی تو بات کر لینے دیجئے. کالعدم تنظیم جہاں تک ابھی آپ کو یاد ہوگا 3-4 دن پہلے بہت پروگرام ہوئے, میں نے آپ کا پروگرام نہیں دیکھا, شاید آپ نے بھی کیا ہو, جس میں وہ ایک ٹی ٹی پی کے صاحب جو ہیں جنہوں نے بعد میں انٹرویو بھی دیا, وہ خان صاحب کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. وہ دہشت گردی میں سزائے موت ان کو ہوئی تھی, سزا یافتہ تھے, اور وہ انہوں نے پھر یہ کہا کہ میں اصل میں ٹی ٹی پی کا نہیں تھا, میں تو سوات کا جو آپریشن تھا وہ جو بھی مولانا کا نام تھا, میں تو ان کے ساتھ ہوا کرتا تھا, وہاں سے مجھے قید ہوئی, وہاں پہ مجھے سزائے موت ہوئی. جی تو جب وہ اس طرح کے لوگ جن کو دہشت گردی میں سزائے موت ہو, جب وہ ان کے دفاع پر آ کر کھڑے ہوئے ہیں, اور آپ ان کی وزیر صحت جو ہے ان کی ریکارڈنگ مبینہ جو ہے جو صدر صاحب سے بات کر رہی ہیں وہ چلا دیجئے, جس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ پیٹرول بم میں یہ سارا کچھ جانتی ہوں سر, ہم نے رپورٹ بھی کی. میں تو آپ سے سادہ سا سوال پوچھ رہی ہوں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف کو کالعدم تنظیم کے لیے آپ کو کام شروع کر دینا چاہیے؟ وزارت داخلہ ریفرنس بنائے گی, وہ اپروو ہوگا, الٹیمیٹلی سپریم کورٹ جائے گا. کیا آپ کو نہیں, مجھے ایسی کوئی خبر نہیں اور مجھے ایسا نہیں لگتا. آپ کو نہیں لگتا یہ کرنا چاہیے؟ نہیں, میرے خیال میں ایسا ہو ہی نہیں رہا. لیکن اگر کوئی آج فیصلہ ہوئے جو نئی
چیزیں سامنے آ رہی ہیں، جس طرح یہ صوفی محمد والے دہشت گرد وہاں پر ہیں یا کوئی اس طرح کی چیزیں ہیں، مگر اب جو عمران خان صاحب بین الاقوامی سطح پہ چیف اور آرمی کو ملائن کر رہے ہیں، اس کے بعد اگر آج کوئی فیصلہ ہوا ہے تو میں اس کے بارے میں کوئی خبر نہیں رکھتا. وہ جب میری بات ہوگی وہ تمام لوگ جو ہم موجود. ٹھیک ہے سر، میں بیکاز یہ پھر طویل ہو جائے گا ہمارا انٹرویو. ایک حاضر آرمی چیف جو آج کل انٹرویوز دیتے پھر رہے ہیں، آج بھی انٹرویو انہوں نے دیا ہے، ان کو بھی ملائن کر رہے تھے تب نواز شریف صاحب. اور میں ملائن اس لیے کہتی ہوں کیونکہ آج مریم صاحبہ کہتی ہیں ہمارے پاس تو کوئی ایویڈنس ہے نہیں ان کے خلاف. جنرل قمر جاوید باجوہ کی بات کر رہی ہوں، تو یعنی کہ ان کے والد صاحب ان کو ملائن ہی کر رہے تھے نا گجرانوالہ میں. ایویڈنس تو تب بھی نہیں تھا اور آج بھی نہیں ہے، آج تو صرف فیض حمید صاحب کے خلاف ایویڈنس ہے. تو ملائن تو تب نواز شریف صاحب بھی کر رہے تھے. جسٹ ٹو سے آگے بڑھتی ہوں سر، مجھے ایک بات بتائیے گا آپ. مگر یہ آپ ایسا کیجئے. جی کیسا کروں سر؟ آپ ایسا کیجئے کہ جو لندن میں پی ٹی آئی نے جو لندن میں جو کلپس ہیں وہ ذرا چلا دیجئے، اور پھر نواز شریف صاحب والا کلپ بھی چلا دیجئے. نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جو پولیٹیکل انٹرفیرنس ہے اس کا آپ کو حساب دینا ہوگا. ابھی جو لندن میں وہ کہہ رہے ہیں، جو کلپ چل رہے ہیں، جو ٹرینڈ چل رہے ہیں، آپ دونوں کو سامنے عوام کے رکھ دیں تاکہ پتہ چل جائے. وہ گل صاحب کا جو انہوں نے کہا تھا وہ بھی ذرا کمپیئر کر رہے ہیں. مصدق ملک صاحب آپ کمپیئر کر رہے ہیں، جو لندن میں ہو رہا ہے وہ بھی چلا دیجیے. میں بالکل بھی اسے جسٹیفائی نہیں کر رہی اور نہ ہی یہ صحیح ہے، مگر ایک سر بات سن لیں. نہیں، میں نے تو عمران خان صاحب کو کمپیئر کیا ان کی باتوں کو، مگر آپ کمپیئر کر رہے ہیں کہ ایکسائٹڈ اور جذباتی ورکرز آف اے پولیٹیکل پارٹی ایک سابق وزیر اعظم کے ساتھ، جنہوں نے اگر اتنی ہی ملائم اور خوبصورت ان کا انداز بیان ہوتا جو مصدق صاحب آپ کا ہے، تو آج شاید ہم اسے کوٹ بھی نہ کر رہے ہوتے. سخت لہجہ تھا، بڑی زیادہ ایگریشن تھی اور بڑی چارٹ شیٹ لگائی تھی انہوں نے گجرانوالہ کے کہ ہم مہینوں کیا سالہ سال اس کو دکھا نہیں سکتے تھے ادھر بیٹھے ہوئے، نہ اس کی طرف اشارہ کر سکتے تھے. تو مجھے آگے بڑھنے دیں سر. آج جو حالات ہیں، پوائنٹ آف نو ریٹرن کی بات کی جا رہی ہے، 100 سے زائد تنظیمیں سول سوسائٹی سمیت. آپ سوال پوچھتی ہیں، ویسے تو جیسا آپ چاہیں گی اسی طرح آپ کے پروگرام میں ہوگا. آپ جب مجھے روکیں گی میں رک جاؤں گا، لیکن جب آپ کہتی ہیں تو پھر مجھے جواب بھی دینے دیا کیجیے. لیکن چلیے اس کو چھوڑ دیں، آپ آگے بڑھائیے. میں آپ کے پروگرام کی پیس نہیں خراب کرنا چاہتا، بعد میں بات کروں سر. اچھا، اور کیونکہ میں یہ اپرچونٹی لینا چاہوں گی، پڑھت لکھت کرتے ہیں، سینسبلٹیز اپنی رکھتے ہیں، all of us I think appreciate that. آپ کے حوالے سے سر جو ہوا ہے پچھلے ایک ہفتے اور بالخصوص پچھلے 3 دنوں میں پاکستان میں، جو آپٹکس دکھائے گئے ہیں، جو بے دریغ پاور کا استعمال کیا گیا، ہیڈ لائنز بنی ہیں پاور ورسز پیپل، یہ زیب دیتا ہے آپ کی حکومت کو؟ جی دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں پہ یہ ہنگامہ آرائی ہو رہی ہے، ہماری ذمہ داری اسلام آباد کی حد تک تو ضرور ہے. جو یہاں پہ آپ کے سامنے موٹر گاڑیاں جلائی گئی ہیں پولیس والوں کو مارا گیا ہے، ان کے ساتھ جو بھی ان کے ساتھ کیا سلوک، وہ سب آپ کے سامنے. آپ جتنے ویژولز بھی دکھا رہے ہیں اس کے اندر آپ کو گاڑیاں جلی ہوئی پولیس کی نظر آ رہی ہیں یا سرکاری گاڑیاں جلی نظر آ رہی ہیں. آپ کو کون سی پی ٹی آئی کی کوئی گاڑی جلی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ آپ کو جو لڑکے نظر آ رہے ہیں لاٹھیاں اٹھائے ہوئے گاڑیوں کے شیشے توڑ رہے ہیں، وہ سارے لڑکے تو پی ٹی آئی کے آپ کو نظر آ رہے ہیں. وہ لڑکے ہیں، جوان ہیں، وہ کون ہیں، وہ جو بھی ہیں آپ کے سامنے آ رہے ہیں. بنیادی بات یہ ہے جی کہ آپ فیصلہ کر لیں کہ اس ملک کے اندر کوئی قانون نہیں ہونا چاہیے. جی جب کوئی جتھا آئے، میں اگر آپ اجازت دوں آپ سے سوال کروں خان صاحب جو ہے حصار ڈال دیں کہ اگر عدالت، جی اگر آپ مجھے ذرا بات تو کر لینے دیجئے، اگر آپ اجازت دیں تو میں 1 سیکنڈ بات کروں. بات یہ ہے صاحب کہ اگر عدالت عمران خان صاحب کو بلاتی ہے تو وہ کہتے ہیں میں نہیں آتا. عدالت کہتی ہے آپ کل آ جائیں، وہ کہتے ہیں میں کل بھی نہیں آؤں گا. عدالت کہتی ہے چلے پرسوں آ جائیے، وہ کہتے ہیں پرسوں بھی نہیں آؤں گا. عدالت کہتی ہے چلے شام 7 بجے تک آ جائیں، وہ کہتے ہیں نہیں 7 بجے تک بھی نہیں آؤں گا. عدالت کہتی ہے ایسا کیجئے. پھر ایک عدالت وہ کیا ہوتا ہے یہ آپ کا جو وکالت نامہ بھیج دیجئے، وہ کہتے ہیں وکالت نامہ بھی نہیں بھیجوں گا. تو عدالت کہتی ہے وارنٹ نکال دو، تو وہ کہتے ہیں وارنٹ ہم دینے جا رہے ہیں وہاں پہ تاکہ اس کی تعمیل کروائیں. تو وہ وہاں پہ لڑکے کھڑے ہو کے کہتے ہیں تعمیل بھی نہیں کروانے دیں گے. وہ کہتے ہیں ہم نے سرچ وارنٹ لے لیا ہے، ہم اندر آنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا اندر بھی نہیں آنے دیں گے تمہاری ایسی کی تیسی. ایسا کریں ریاست کو پیک کر دیں، چھوڑ دیں، کیا حرج ہے؟ کل آپ کے گھر کوئی آئے گا، میرے گھر کوئی آئے گا، کوئی پیٹرول کے بم پھینکے گا، تو یہ پولیس کو اس وقت بھی کیپیچولیٹ کرنا چاہیے. چھوڑ دیں.
یہ بات ٹھیک ہے آپ کی. عمران خان صاحب تو ایک طرح سے میں نے آپ کو کہا سیاسی فیوڈل ہے نا, ان کے اوپر آئین قانون عدالت تھوڑی لگتی ہے. میرا سوال سن لیجیے, وہ تو صرف ہمارے لیے یا رانا ثناء اللہ کے لیے جس کے اوپر گاڑی پہ ہیروئن ڈال دیں. جی فرمائیے. جی سر, میرا ایک سوال سن لیجیے گا سر. یہ وارنٹ جو ہے نا, ان کی ایگزیکیوشن جو ہے ان اکارڈنس ود لا, آپ کو صرف اٹینڈنس پروکیور کرنے کی یاد دہانی کروانی ہوتی ہے. آپ لوگوں نے, اور ذرا جسٹ ہیئر می آؤٹ سر, مسئلہ یہ ہے کہ اتنی فرینزی, اتنی پینک, مار دھاڑ, نوبت ادھر آنی نہیں چاہیے تھی. ہر ایکشن کا ریاکشن ہوتا ہے. آئی ایم بائی نو مینز جسٹیفائنگ کہ ان لوگوں نے جو توڑ پھوڑ و املاک کو نقصان پہنچایا وہ جسٹیفائڈ ہے کہ نہیں. سن لیجئے سر, سن لیجئے سر, آپ لوگ جب ڈی آئی جی کی قیادت میں ایک بٹالین نکال کے بھیجیں گے, ایس ایچ او کا کام تھا چسپا کر دیتا, ادھر جا کے بتا دیتا, یاد دہانی پروکیور کرنی تھی, بتانا تھا کہ جناب والا آپ کو ابھی حاضر ہونا ہے. آپ ایک مجمع, ایک پورا بٹالین ادھر بھیجتے ہیں. آج بشرا بی بی کے پاس نیب کی ٹیم گئی ہے, فقط 3 آدمی جائے گی, اس سے جتنے پیسے آئیں گے وہ غریب آدمی کی موٹر سائیکل کے پیٹرول میں استعمال کیے جائیں گے. ملک کے اوپر, خزانے کے اوپر صفر بوجھ ہوگا, کوئی سبسڈی نہیں ہے. میں دوبارہ سے کہتا ہوں, ایک ٹیلی پیسے کی سبسڈی بھی نہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ یہ بڑی بڑی ڈالے والی جو گاڑیاں ہیں, بڑی گاڑیاں جن کے آگے بھی ڈالے اور نو فیئر والے لوگ ہیں, وہ تھوڑے سے پیسے زیادہ دیں گے. جو 5, 7, 8 کروڑ کی گاڑی چلا سکتا ہے وہ 30-50 روپے پیٹرول کے بھی زیادہ. بہت شکریہ. مصدق ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, کلیریفائی کر رہے تھے کہ سبسڈی نہیں ہے, لیکن مارکیٹ میں ایک ہی چیز کے 2 ریٹ جب ہو جائیں, دیٹ از یور کوئنٹسینشل ڈیفینیشن. جدھر آپ دعوت دے رہے ہوتے ہیں کرپشن کو اور ہیر پھیر کو, ڈسٹورشن ہوتی ہے مارکیٹ میں, کیسے یقینی بنائیں گے اس کو, یہ آنے والے دنوں میں پتہ لگے گا. ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد تیمور جھگڑا صاحب سے بات کریں گے جو کے پی کے گورنر کے خلاف عدالتوں میں جا رہے ہیں. اسٹے ود اس. آج خیبر پختونخوا کے گورنر اور الیکشن کمیشن کے خلاف توہین عدالت کی درخواست تحریک انصاف کی طرف سے سپریم کورٹ میں دائر کر دی گئی ہے, انتخابات کی تاریخ نہ دینے پر اور انتخابات کو یقینی نہ بنانے پر. ساتھ ہی پختونوں کے خلاف ایک محاذ جو کھولا ہوا ہے جس کے اوپر تحریک انصاف سراپا احتجاج ہے. بات کریں گے, ہمارے ساتھ موجود ہیں وزیر خزانہ رہ چکے ہیں خیبر پختونخوا کے تیمور جھگڑا صاحب. جھگڑا صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. پہلے تو فرمائی دیجیے گا کوئکلی, مختصراً, یہ پیٹرول کے حوالے سے جو نان سبسڈی دی جا رہی ہے, اس کے اوپر آپ کے بڑے تحفظات آ رہے ہیں. آپ لوگ تو چاہتے نہیں ہیں کہ عوام کو اور غریب آدمی کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے؟ بالکل چاہتے ہیں. پیٹرول کی قیمت بھی کم ہونی چاہیے, یا لوگوں کی آمدنی بڑھنی چاہیے, آٹے کی قیمت بھی کم ہونی چاہیے, لیکن ڈیسپریشن میں اس طریقے سے کام نہیں کرنی چاہیے جن کی قیمت ان کی بینیفٹ سے زیادہ ہو. آٹے کی مفت آٹے بانٹنے میں آپ نے دیکھا جب 70 سال آدمی جاں بحق ہو گیا ہے لائنوں میں, قطاروں میں کھڑے ہو کے ملتان میں. ٹھیک ہے جی, لیکن یہ تو چلے ثابت ہو گیا نا کہ اگر 2 صوبوں میں ایک مہینے میں 100 ارب روپے بٹ سکتے ہیں تو الیکشن کے پیسوں کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ کچھ اور ہے. اسی طرح یہ جو پیٹرول کی ڈیفرینشیٹڈ پرائسنگ, مہر میں آپ کا سن رہا تھا, آپ نے بالکل ٹھیک کہا. یہ آپ کو پتہ ہے یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوا, اور ایک وجہ سے ہوا کہ یہ نہیں ہوا کہ یہ آسان نہیں ہے. آپ دیکھیں سوزوکی میں 250 روپے کی قیمت ہوگی, کرولا میں 350 روپے کی قیمت ہوگی. کس ٹائپ کی ڈسٹورشنز اس میں نہیں مریں گی. پمپ والا جو ہے وہ 1000 روپے رشوت لے کے جیری کین میں پیٹرول دے سکے گا. لوگ شاید اپنی ہاؤس ہیلپ کی گاڑیاں بھیج کے 20-20 لیٹر ڈال کے ان سے ڈلوا دیں گے. یہ ایک کرپشن کا ڈین بن جائے گا, اور اس کی قیمت جو ہے وہ ادا کرنی پڑے گی اس گورنمنٹ کو. اور پھر آخری سوال, آئی ایم ایف کی اس پہ کیا رائے ہے؟ اگر مصدق ملک اس پہ 6 ہفتے اور گزار رہے تو کیا 6 ہفتے آئی ایم ایف کا ایس ایل اے اور ویٹ کرے گا؟ اسحاق ڈار نے تو پہلے سے کہہ دیا تھا. آئی ایم ایف کے اوپر تو ہمیں اپڈیٹ ہی نہیں پتا فرینکلی سپیکنگ سر کہ ہو کیا رہا ہے. نہیں, 3 دن پہلے تو وہ ہم سے نیوکلیئر بم مانگ رہے تھے. آج پھر اسحاق ڈار نے کلیریفائی کر, ایسے ان کو بڑی زبردست کلیریفیکیشن اس وقت آ جاتی ہے جب ایک بار پریشر پڑتا ہے. پینما کی کلیریفیکیشن پینما لیکس کے 1 دن پہلے. اب آپ بتائیں, آپ خیبر پختونخوا کے گورنر کی جان کے پیچھے کیوں پڑ گئے ہیں سر؟ الیکشن کمیشن کو کیوں کام نہیں کرنے دے رہے؟ ان کی توہین عدالت کا نہیں, ہم چاہ رہے ہیں کہ وہ اپنا کام کر لیں نا. میں 62 دن ہو گئے اسمبلی کو ڈیزالو ہوئے. 28 دن میں اس کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی کوئی حیثیت نہیں رہ جائے گی. 62 دن اس کو تو چھوڑ دیں. 1 مارچ کو یا 28 فروری کو سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا تھا. انہوں نے کہا تھا منیمم پاسبل ڈیلے کے ساتھ الیکشن ہونے چاہیے.
20 दिन तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हो गए हैं। मतलब ये मुझे बता दें कि ये इलेक्शन डिले करना इतना ट्रिवियल मसला है, मेरा ये मानना है। सर, लेबनान और यमन में जब इलेक्शंस इन्हीं प्रीटेक्स्ट के ऊपर डिले किए थे, सिक्योरिटी नहीं है, पैसे नहीं है, यमन लेबनान दोनों में इट अल्टीमेटली लेड टू सिविल वॉर, खाना जंगी की तरफ चले गए थे। ये मिसालें हमारे पास दुनिया में मौजूद हैं। मैं तो यही कह रहा हूं ना। अब आप सुप्रीम कोर्ट से क्या चाहते हैं? सुप्रीम कोर्ट से यही चाहते हैं कि वो अपना डिसीजन इंप्लीमेंट कराएं और इस गवर्नर केपी को मिसाल बनाए कि इसके बाद कोई गवर्नमेंट फंक्शनरी जो है वो आईन की बुनियाद की तो खिलाफ वर्जी ना करे ना। देखिए, अच्छा, गवर्नर साहब ने तारीख तो दी है? नहीं दी। गवर्नर साहब ने आए बाएं शाये सॉर्ट ऑफ कहा, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इशारा दिया कि 28 मई की तारीख अगर हम इलेक्शन करना उसके बाद 10 सफ़ात का पर मुश्तमिल खत लिख दिया कि कौन से वजूहात है कि नहीं होने चाहिए। तारीख उन्होंने नहीं दी। और ये इतना संगीन मसला है। महर पाकिस्तान के आईन में एक ये लिखा है कि sovereignty rests with Allah to be exercised through the will of the people of Pakistan, subject to जो वो दिया जाता है, यानी कि पाकिस्तान में हुकूमत जमहूरी होगी। और दूसरी चीज़ लिखी गई है कि जो सूबों को खुद मुख्तारी हासिल है, ये प्रियम्बल में कि सूबों को जो खुद मुख्तारी हासिल है वो प्रोटेक्ट की जाएगी एट ऑल कॉस्ट्स। अब ये दोनों जो शिकें हैं ये वायलेट हो रही हैं और इम्प्लिकेशन आपने ऑलरेडी बता दी। याद रखें, अगर सेंसस के बहाने, पैसों का बहाना एक्सपोज हो गया ये आटा सब्सिडी के साथ, अगर सिक्योरिटी के बहाने 2013 और 8 में इलेक्शंस हो चुके हैं, अगर ये सारे बहाने इलेक्शन डिले हो सकता है ना, तो ये लिख दें इसके बाद जमहूरियत को डिरेल करने के लिए ना किसी कू की ज़रूरत होगी, ना 58(2)B की ज़रूरत होगी, ना नजरिए ज़रूरत की ज़रूरत होगी। जिसकी मर्जी जो पावर में वो कहे पैसे नहीं है, सेंसस एक करा देते हैं, सिक्योरिटी का मसला है, जमहूरियत और आईन डिस्कार्डेड। सर, आज फवाद चौधरी साहब ने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की, अगर हम दिखाना चाहें। उन्होंने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इलेक्शन कमीशन की बात सुने और आके हमें इलेक्शन जो है वो करवा के दे। देखिए, इलेक्शन करने में जहाँ पे अगर आप मिलिट्री फोर्सेस की बात करते हैं, उनकी सिक्योरिटी कवर की ज़रूरत पड़ती है। अगर उसकी ज़रूरत है तो कर लें, अगर उसके बगैर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो सकता है तो सर, आप अभी हालात देख रहे हैं, अगर हम इस तरह भी इलेक्शन में गए, राना सनाउल्लाह कह रहे हैं, तो कर ही नहीं सकते जो अभी हालात है। कबूल कौन करेगा? पहली सवालिया निशान है। पंजाब में भी केयर टेकर सेटअप पे और KPK के गवर्नर के ऊपर आप लोग भी लगा रहे हैं, ऊपर वफाक में PDM बैठी हुई है। सबसे पहले अगर नतायज आपके मुताबिक ना आए, आप लोगों ने धांधली रोना है। और आज गॉड फॉरबिड, मेरे मुंह में खाक, अगर इलेक्शन हो गए सर, आप देख रहे हैं इधर तो अल्लाह माफ करे खून बहा हो जाएगा, इधर तो डंडे, किस तरह पोलिंग स्टेशंस में क्या माहौल बनेगा। अगर पाकिस्तान की तारीख देख लेना तो कभी इलेक्शंस की वजह से खून नहीं बहा, इलेक्शंस ना करने से या इलेक्शन के रिजल्ट्स ना मानने के बड़े संगीन नताइज जरूर आए। 77 के इलेक्शन के बाद मार्शल लॉ लगा था ना। मैं यही कह रहा हूँ कि इलेक्शंस के रिजल्ट ना मानने के, इलेक्शंस में जो है वो फ्री एंड फेयर तरीके से ना करने के। 77 के इलेक्शंस भुट्टो साहब जीत जाते, लेकिन उन्होंने खुद कहा कि ये ओवर रिग किया है। एक फेमस उनकी सेइंग है कि व्हाट इज मेरा वक्त खत्म हो गया है आपका। और 71 के इलेक्शंस मरियम साहब ने क्लैरिफाई किया है कि उनकी बिल्कुल पश्तूनों से की दिल आजारी उनका मकसद नहीं था। कबूल करते हैं आप उनके इस इंकशाफ? वी डोंट वांट एन एथनिक डिवाइड ऑन एथनिक लाइंस हियर ना। वी डोंट वांट टू डिवाइड ऑन एथनिक लाइंस, लेकिन सिर्फ जो है वो एक वाटर्ड डाउन क्लैरिफिकेशन से बात नहीं पड़ती। योर एक्शंस हैव टू स्पीक। ये नहीं हो सकता की बहुत, मेरे ख्याल में बिल्कुल बार बार जो है वो होती है कि ये पहली बार नहीं है। याद रखें कि PMLN का वोट बैंक खैबर पख्तूनख्वा में है क्यों नहीं, क्योंकि इन्होंने कभी पंजाब के अपने 120-130 सीट्स के अलावा कभी पाकिस्तान की वफाक को समझा ही नहीं ना। ये एक रिपीटेड वेंचर है राना सनाउल्लाह की, जब मर्जी वो अटक के पुल पे कंटेनर्स लगा के खैबर पख्तूनख्वा को बाकी मुल्क से काट देते हैं। पिछले 9 महीने में 233 अरब रुपए इन्होंने हमारे नहीं दिए और फिर हमें ब्लेम किया। शहबाज शरीफ पेशावर में आए और उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस पे इल्ज़ाम लगाया।
शुक्र है कि खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस ऐसे नहीं है जैसे लाहौर की और पंजाब की पुलिस है, और जो सीन्स हमने देखे, जितनी भी गैप्स है ना खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस में, कभी खैबर पख्तूनख्वा का ऑफिसर या खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस अपने लोगों के साथ ऐसे नहीं करेगी जो सीन्स लाहौर में लाइव देखे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने तैमूर झगड़ा साहब को सुना। आज के लिए इतना ही, दुआओं में याद रखिएगा। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।